पिछले वाले मजमून में गैस लाइटर ने तुम का इस्तेमाल करते हुए शिकार को एहसास दिला दिया था कि वो गलत है। हमारे गैस लाइटिंग के सिलसिले का चौथा मजमून है और उसका उन्वान है तुम और तुम की छतरी से बचने के 18 असूल। गैस लाइटिंग पे बात हुई तो बहुत से मुतजस्सिस क़ारीन ने सवाल किया कि आखिर इसका हल क्या है। लोग गैस लाइटर के साथ बरसों कैसे बिता देते हैं। क्या गैस लाइटर जानता है कि वो क्या कर रहा है और गैस लाइटिंग से कैसे बचा जा सकता है। साहब, आप सबकी राय को मुकद्दम जानते हुए बहुत कुछ खंगाला और आपके सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश की। इसमें हम कहां तक कामयाब हुए, इसका फैसला आपके हाथ। तुम नामी छतरी वो हथियार है जो मुतशद्दद रवैयों का हामिल मुतासरा शख्स पे बहुत से इल्ज़ामात की बौछार करते हुए हमेशा ताने रखता है। गैस लाइटर का बनाया हुआ हिसार तोड़ना एक दुश्वार तरीन अमल क्यों बन जाता है। नंबर 1, माजरत और मशरूत माफ़ी। गैस लाइटर अपनी हर ज्यादती के बाद माजरत तो करता है, मगर दरपर्दा माफ़ी के अल्फाज कुछ और कह रहे होते हैं। मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा, लेकिन असल में तुमने मुझे गुस्सा ही इतना दिला दिया था। मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुमसे बेवफाई की, लेकिन अगर तुम अच्छी साथी होती या होते तो ऐसा कभी ना होता। मशरूत माजरत पे मबनी ये अल्फाज महज इसलिए कहे जाते हैं कि मुतासरा फरीक या शिकार हत्थे से ना उखड़ जाए। नंबर 2, मुतासरा फरीक की कमज़ोरियों का इस्तेमाल। मोहब्बत और कुर्बत के लम्हात में एक साथी का दूसरे से अपने एहसासात, जज्बात, मसाइल, मुश्किलात, खौफ, डर और कमज़ोरियों का जिक्र एक फितरी अमल है। गैस लाइटर इन मालूमात को ज़रूरत के वक्त बारूद की तरह इस्तेमाल करते हुए कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं करता। कोई हैरत की बात नहीं कि तुम मुझसे इख्तलाफ कर रही या कर रहे हो, तुम्हें तो तुम्हारे बहन भाई बर्दाश्त नहीं कर पाते। नंबर 3, अहबाब व कराबतदारों की पुष्पनाही। बेशतर लोग गैस लाइटर की बदसलूकी के आदी होकर उसे नॉर्मल समझना शुरू कर देते हैं और तनकीद और इख्तलाफ करने वालों को उसके असबाब भी समझाते हैं। इनकी एक वजह उनकी गैस लाइटर से हमदर्दी और वफादारी के जज्बात भी हैं। देखो ना, दिल का कितना अच्छा या अच्छी है, बस उसे गुस्सा ज़रा जल्दी आ जाता है। देखो, अगर किसी बात से वो रोकता या रोकती है तो देखो, जान भी तो तुम ही पे निछावर करता है ना, या करती है। नंबर 4, टकराव से बचाओ। अहले खाना गैस लाइटर से खौफजदा होकर हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि किसी भी किस्म की बहस में ना उलझा जाए। गैस लाइटर अपने मुतशद्दद रवैये से हुक्म मानने का डर और खौफ पैदा करता है। इस कैटेगरी में गैस लाइटर के बच्चे आते हैं जो साल हर साल जज्बाती तशद्दुद का शिकार बनकर उसके नतीजे में पैदा होने वाली अजियत झेलकर ये फैसला करते हैं कि वो हर कीमत पे इस टकराव से बचेंगे। नंबर 5, असबाब से चश्मपोशी। गैस लाइटर समझ नहीं पाता या समझना नहीं चाहता कि उसका बदसूरत रवैया फसाद की जड़ है। वो हर रवैये का सबब दूसरे फरीक की ज़ात, रवैया, अल्फाज और वाक़यात को गर्दानता है जो उसे बदसलूकी पे मजबूर कर देते हैं। नंबर 6, मसनूई हमदर्दी। गैस लाइटर हर ज्यादती के बाद मुतासरा फरीक के जज्बात समझने का दावा करते हुए शर्मिंदगी का इजहार करता है। अगर मुतासरा फरीक यकीन कर ले और बात रफा दफा हो जाए तो उसे वापस अपना रवैया अख्तियार करने में कुछ देर नहीं लगती। दर हकीकत उनकी मसनूई हमदर्दी दूसरे फरीक को हकीकत समझने ही नहीं देती। गैस लाइटर क्यों और कैसे बनता है? मशहूर ज़माना बहस फितरत या माहौल इसका जवाब देने की कोशिश करती है। कुछ लोग मुतशद्दद फितरत के साथ जन्म लेते हैं और कुछ उसे अपने बचपन में अपने वालिदैन और माहौल से सीखते हैं।
زیادہ تر گیس لائٹر خود تشدد کا شکار بن کے بچ نکلنے کی ٹیکنیک سیکھتے ہیں۔ بہت سے گیس لائٹر اپنی ذات پہ اعتماد کی کمی سے احساس کمتری کا شکار بن کے اندرونی چبھن، غصے اور اضطراب میں مبتلا رہتے ہیں، اور کسی بھی موقع پہ یہ سیلابی ریلا متاثرہ فریق کو بہا لے جاتا ہے۔ متاثرہ فریق گیس لائٹر کو کیوں چھوڑ نہیں پاتا؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ متاثرہ فریق یقین اور بے یقینی کی متضاد کیفیت میں معلق ہو کے رہ جاتا ہے۔ ایک وقت میں ذہن گیس لائٹر کے متعلق وہ سجھاتا ہے جو متاثرہ فریق نے اپنے خیال میں بت تراش رکھا ہے، اور دوسری طرف متضاد صورتحال کا سامنا، ایک عجیب سی کھچڑی پک جاتی ہے، اور متاثرہ فریق کچھ اس طرح کا فیصلہ کرتا ہے: انچاہی صورتحال کو نظر انداز کر دینا، انچاہی صورتحال کو بدلنے کی کوشش کرنا، انچاہی صورتحال کو تسلیم کر کے اس میں ڈھل جانا، اور اپنے آپ کو یقین دلا دینا کہ بس یہی سبھی کچھ ٹھیک ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، حقیقت میں کرنا کیا چاہیے؟ اگر کسی بھی رشتے میں آپ کی چھٹی حس اشارہ کرے کہ کچھ گڑبڑ ہے، تو اپنے اندر کی آواز سنیے۔ گیس لائٹر متاثرہ فریق کی قوت ارادی کو بری طرح متاثر کرتا ہے، سو اپنے کسی ہمدرد کی مدد لیجئے جو آپ کے اعتماد کو بحال کر سکے۔ گھبراہٹ کا شکار ہوئے بنا کسی بھی صورتحال کا مقابلہ کرنا سیکھیے، اور اپنے جذبات و احساسات کا اظہار کیجئے۔ کہیے: مجھے علم ہے کہ تم مجھ سے اتفاق نہیں کرتے یا کرتی، لیکن میں ایسا ہی محسوس کرتا یا کرتی ہوں۔ جب تم میرا نام بگاڑتے یا بگاڑتی ہو، یا گالی گلوچ کرتے یا کرتی ہو، تو یہ میرے لیے بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ تم میرا مذاق اڑا رہے تھے یا اڑا رہی تھیں، یہ سننا میرے لیے مشکل تھا۔ یہ میرے احساسات ہیں، اور میں ایسا ہی محسوس کرتا یا کرتی ہوں۔ یہ میرا تجربہ اور میری فیلنگز ہیں، اور ان کی میرے نزدیک اہمیت ہے۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ تم میری بات سننا ہی نہیں چاہتے یا سننا ہی نہیں چاہتی۔ میں بھی جانتی ہوں کہ میرے لیے کیا بہتر ہے۔ میں اپنے لیے یہ فیصلہ کرنا چاہتا یا کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے تمہیں بہت دفعہ کہہ دیا میں ایسا نہیں کر سکتا یا کر سکتی۔ اب اس سلسلے میں کوئی اور بات نہیں کروں گا یا نہیں کروں گی۔ دیکھو، اگر تمہیں غصہ آ سکتا ہے تو مجھے بھی آتا ہے۔ یہ سب باتیں کہتے ہوئے متاثرہ فریق کو اپنی سنجیدگی، سکون، متانت اور پختہ آواز سے کام لینا ہے۔ ملتجیانہ رویہ، منمناتی آواز، گگیاہٹ یا چیخو پکار متاثرہ فریق کو وہ نتیجہ حاصل نہیں کرنے دے گی جو اسے درکار ہے۔ گیس لائٹر یا تو جسمانی تشدد پہ اتر آئے گا یا بات سننے سے ہی انکار کر دے گا۔ یاد رکھیے، متاثرہ فریق کے جذبات و احساسات احترام کے متقاضی ہیں، اور اس احترام کی روشنی میں عالمی طور پہ 18 اصول وضع کیے گئے ہیں جو ہر ذی شعور کو پلے باندھ لینے چاہیے۔ نمبر 1، مجھے حق ہے کہ میری بات سنی جائے۔ نمبر 2، مجھے حق ہے کہ میں اپنے جذبات محسوس کروں۔ نمبر 3، مجھے حق ہے کہ میں بحث میں حصہ نہ لوں۔ نمبر 4، مجھے حق ہے کہ میں ناپسندیدہ بات کا جواب نہ دوں۔ نمبر 5، مجھے حق ہے کہ میں اپنی بہتری کے لیے خود فیصلہ کر سکوں۔ نمبر 6، مجھے حق ہے کہ میں اپنے غصے کا اظہار اپنے پیاروں کے سامنے کر سکوں۔ نمبر 7، مجھے حق ہے کہ میں غصے کو برداشت نہ کرتے ہوئے جوابی غصے کا اظہار کر سکوں۔ نمبر 8، مجھے حق ہے کہ میں اپنی مرضی یا پسند کو تبدیل کر سکوں۔ نمبر 9، مجھے نہیں کہنے کا حق ہے۔ نمبر 10، مجھے اپنی خواہش اور ضرورت کے متعلق بات کرنے کا حق ہے۔ نمبر 11، مجھے حق ہے کہ میں فیصلہ کروں کہ مجھ سے کس طرح کا سلوک کیا جائے۔
नंबर 12, मेरा हक है कि मुझसे इज्जत भरा सलूक किया जाए। नंबर 13, मुझे दूसरों से एहतराम हासिल करने का हक है। नंबर 14, मुझे हक है कि मैं नाइंसाफ़ी के खिलाफ बात कर सकूं। नंबर 16, नहीं ये नंबर 15 ही है, मुझे हक है कि मेरी बात पे एतबार किया जाए और दूसरे भी मुझसे सच बोलें। नंबर 16, मुझे हक है कि मैं मुश्किलात का हल ढूंढूं। नंबर 17, मुझे दूसरों से मदद लेने का हक है। और नंबर 18, मुझे हक है कि मैं सिर्फ अपने अफ़ाल या अपने एक्शंस की ज़िम्मेदारी लूं। साहिबान, चलते चलते इतना जान लीजिए कि 2016 में अमेरिकन डायलेक्ट सोसाइटी ने गैस लाइटिंग को मुफीद तरीन लफ्ज़ करार दिया है और 2018 में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर गैस लाइटिंग है। डॉक्टर रॉबिन स्टर्न की किताब गैस लाइटिंग इफेक्ट का एक जुमला आपकी नज़र। हुआ कुछ यूं है कि अगर आप एहसासे कमतरी का शिकार हैं या आपके अंदर जहरीला धुआं भरा है या आपको ज़िंदगी के मैदान में पजीराई हासिल नहीं हुई, तो आप किसी दूसरे का मुख्तलिफ अंदाज़े फ़िक्र देख के बर्दाश्त नहीं कर पाते। उसकी ज़ात को रेज़ा रेज़ा करने में ही आपकी ज़ात का इस्तेहकाम है। शुक्रिया।